अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 18वें पारे का चौथा रुकू है, जिसके अंदर 27 आयतें हैं, 27 आयतें हैं। आयत नंबर 51 से आयत नंबर 77 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहर रसूल कुलू मिनत तय्यबाति वअमलू सालिहा इन्नी बिमा तअमलून अलीम। ऐ रसूलो, पाकीज़ा चीज़ें खाओ और नेक अमल करो, बेशक मैं तुम्हारे कामों को खूब अच्छी तरह जानता हूँ। व इन्न हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा व अना रब्बुकुम फत्तकून। बेशक यही इस्लाम ही तुम सब का दीन है और मैं तुम्हारा रब हूँ, इसलिए तुम लोग मुझसे ही डरते रहो। फ़तक़त्तऊ अमरहुम बैनहुम ज़ुबुरा कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फ़रिहून। फिर लोगों ने अपने दीन के काम को टुकड़े टुकड़े कर दिया, हर गिरोह के पास जो कुछ है वो उसी में खुश है, यानी मगन है। फ़ज़रहुम फ़ी गमरतिहिम हत्ता हीन। तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन लोगों को एक ख़ास वक्त तक अपनी गफलत यानी जिहालत ही में पड़े रहने दीजिए। अयहसबून अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन व बनीन। क्या इनकार करने वाले ये समझ बैठे हैं कि हम दुनिया में उनको माल और बेटों से मदद देते हैं। नुसारिउ लहुम फिल खैरात बल ला यशऊरून। तो हम इनकार करने वालों को अच्छाइयाँ, माल और औलाद देने में जल्दी कर रहे हैं, नहीं बल्कि ये समझते ही नहीं। इन्नल्लज़ीना हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुशफ़िक़ून। बेशक अच्छाइयाँ पाने वाले असल में वो लोग हैं जो अपने रब से डरते हैं। वल्लज़ीना हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून। और जो लोग अपने रब की आयतों पर ईमान रखते हैं। वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून। और जो अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं बनाते हैं। वल्लज़ीना युअतूना मा अतौ व क़ुलूबुहुम वजिल्लतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। और जो कुछ अल्लाह के लिए दे सकते हैं वो देते हैं और उनके दिल इस बात से डरते रहते हैं कि उनको अपने रब के पास लौट कर जाना है। उलाइका युसारिऊन फिल खैराति व हुम लहा साबिकून। ऐसे ही ईमान वाले नेक कामों में जल्दी करते हैं और नेकी में एक दूसरे से आगे निकल जाने की पूरी कोशिश करते हैं। वला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुस्अहा वलदैना किताबुन यंतक़ु बिल हक़्क़ि व हुम ला युज़लमून। और हम किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देते, और हमारे पास किताब है जो सच सच कह देती है, और उन लोगों पर जुल्म नहीं किया जाएगा। बल क़ुलूबुहुम फ़ी गमरतिन मिन हाज़ा वलहुम आमालुम मिन दून ज़ालिका हुम लहा आमिलून। लेकिन काफिरों, इनकार करने वालों के दिल इस हकीकत से गफलत में पड़े हुए हैं, और उसके अलावा उनके और भी दूसरे बुरे काम हैं जिन्हें वो करते रहते हैं। हत्ता इज़ा अख़ज़ना मुतरफ़ीहिम बिलअज़ाबि इज़ा हुम यजअरून। यहाँ तक कि जब हम उनके खुशहाल यानी दौलतमंद लोगों को अज़ाब में पकड़ लेंगे तो एकदम बिलबिला उठेंगे, चीखने चिल्लाने लगेंगे। ला तजरुल यौम इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून। हम कहेंगे आज चीखो चिल्लाओ नहीं, बेशक हमारी तरफ से तुम्हें कोई मदद नहीं मिलेगी। क़द कानत आयाति तुतला अलैकुम फ़कुंतुम अला आक़ाबिकुम तनकिसून। ऐ इनकार करने वालों, जब मेरी आयतें तुमको पढ़कर सुनाई जाती थी तो तुम उल्टे पाँव फिर जाते थे। मुस्तकबिरीन बिहिसामिरन तहजुरून। इनकार करने वाले घमंड करते हुए अपनी रात की मजलिसों में इस कुरान के बारे में बेहुदा यानी बकवास बातें करते थे। अफलम यदब्बरुल क़ौल अम जाअहुम मा लम याति आबाअहुमुल अव्वलीन। तो क्या इनकार करने वालों ने कभी कुरान में गौर नहीं किया, या उनके पास कोई ऐसी चीज़ आ गई है जो उनके अगले बाप दादों के पास नहीं आई थी। अमलम यारिफु रसूलहुम फ़हुम लहू मुनकिरून। या इनकार करने वालों ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से नहीं जाना है, इसलिए वो लोग इनका इनकार कर रहे हैं। अम यक़ूलून बिही जिन्नह बल जाअहुम बिल हक़्क़ि व अक्सरुहुम लिल हक़्क़ि कारिहून। क्या वो काफिर लोग कहते हैं कि वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजनून यानी पागल हैं? बल्कि असल वजह यह है कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास हक़ यानी कुरान और इस्लाम लेकर आए हैं, और उनमें से अक्सर लोग हक़ को पसंद नहीं करते। वलव इत्तबअल हक़्क़ु हवाअहुम लफ़सदत समावातु वल अर्ज़ु व मन फ़ीहिन बल आतैनाहुम बिज़िक्रिहिम फ़हुम अन ज़िक्रिहिम मुअरिज़ून। और अगर हक़ यानी कुरान और इस्लाम इन काफिरों की ख्वाहिशों के हिसाब से हो जाता तो आसमानों ज़मीन और उसमें पाई जाने वाली हर चीज़ बर्बाद हो जाती। हम उन लोगों के पास खुद उनके लिए नसीहत कुरान लेकर आए हैं, लेकिन वह खुद अपनी नसीहत से मुँह मोड़े हुए हैं। अम तसअलुहुम खर्जन फ़खराजु रब्बिका खैरुन व हुवा खैरुर राज़िक़ीन। या काफिरों के इनकार की वजह यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास कोई माल बदला मांगते हैं, तो ये बात भी गलत है, इसलिए कि आपके रब का दिया हुआ बदला आपके लिए बहुत ही अच्छा है, और वो अल्लाह सबसे अच्छा रोज़ी देने वाला है। व इन्नका लतदऊहुम इला सिरातिम मुस्तक़ीम। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक आप तो उन लोगों को सीधे रास्ते की तरफ बुला रहे हैं। व इन्नल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरति अनिस सिराति लनाकिबून। और जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते तो वो सीधे रास्ते से बिल्कुल हटे हुए हैं। वलौ रहिमनाहुम व कशफ़ना मा बिहिम मिन ज़ुर्रिन ललज्जू फ़ी तुग़यानिहिम यामहून। और अगर हम इन काफिरों पर रहम करें और उनकी तकलीफ दूर कर दें तब भी ये लोग अपनी सरकशी में भटकते रहेंगे। वलक़द अख़ज़नाहुम बिल अज़ाबि फ़मस्तकानु लिरब्बिहिम वमा यतज़र्रऊन।
اور ہم نے ان کافروں کو عذاب میں بھی پکڑا تھا لیکن وہ اپنے رب کے سامنے نہیں جھکے اور نہیں گڑ گڑائے۔ حتیٰ اذا فتحنا علیہم بابا ذا عذاب شدید اذا ہم فیہ مبلسون، یہاں تک کہ جب ہم نے ان کافروں پر سخت عذاب کا دروازہ کھول دیا تو وہ لوگ غم کے مارے مایوس یعنی نا امید ہونے لگے۔ ناظرین اکرام، آسان درس قرآن کے اندر آج 18ویں پارے کا چوتھا رکوع ہے جس کے اندر 27 آیتیں ہیں۔ سورہ مومنون سورہ نمبر 23 میں آیت نمبر 51 سے آیت نمبر 77 تک۔ آیت نمبر 51 پر غور کیجئے، یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولو پاکیزہ کھاؤ، حلال کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ اس آیت پر غور کیجئے، حلال کمائی کے بارے میں کہا جا رہا ہے، اور حلال کمائی کے لیے کس سے کہا جا رہا ہے؟ رسولوں سے کہا جا رہا ہے۔ تو حلال کمائی اور اس کے آگے ہے نیک عمل، تو حلال کمائی اور نیک عمل میں چولی دامن کا ساتھ ہے۔ جو حلال کمائے گا، حلال کھائے گا، حلال کھلائے گا تو اللہ اسے نیک عمل کی توفیق دے گا، اور جو نیک عمل کرے گا اللہ اسے حلال کمانے، حلال کھانے کی توفیق دے گا۔ اس لیے یاد رکھیے گا، حلال کمائی سے نیک عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے، اور نیک عمل سے حلال کمائی آسان ہو جاتی ہے۔ حلال کمائی جس کے پاس ہو اس کے پاس قناعت جیسی چیز آ جاتی ہے۔ قناعت مطلب اللہ نے جو دیا اللہ کا شکر، کتنے تو ایسے ہیں جن کو وہ بھی نصیب نہیں ہے، یہی ہے قناعت۔ اور دل کی مالداری سب سے بڑی مالداری ہے۔ تمام نبیوں سے کہا جا رہا ہے کہ حلال کماؤ، حلال کھاؤ، مومنوں سے بھی کہا جا رہا ہے حلال کماؤ، حلال کھاؤ۔ یاد رکھیے گا، تمام نبیوں نے محنت کی کمائی کھائی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح بخاری کتاب الاجارہ حدیث نمبر 2262، ما بعث اللہ نبیا الا رعى الغنم، جتنے بھی نبی آئے ہیں سب لوگوں نے بکریاں چرائی ہے۔ صحابہ نے کہا وہ انتا، آپ بھی صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نعم کنت اراها علی قراریط لاہل مکہ، کہ میں نے مکہ والوں کے چند ٹکے کے بدلے، سکے کے بدلے، قراریط کے بدلے ان کی بکریاں چرائی ہے۔ تو محنت کی کمائی ہے، یاد رکھیے گا، محنت کی کمائی کھائیے چاہے جو ہو جائے۔ محنت کی کمائی بہت مشکل سے ہوتی ہے، ملتی نہیں ہے جلدی، لیکن وہ کام کی ہوتی ہے۔ جب تک رزق نہیں لیجئے گا تو رزق کیسے ملے گا؟ یعنی محنت تو کرنی پڑے گی، بغیر محنت کے کچھ نہیں ہوگا۔ آج کل کیا ہو رہا ہے، حلال کھانے والے، حلال کمانے والے کو دوسرے لوگ تانا دیتے ہیں۔ کون لوگ ہیں؟ جو خود بلیک میلر ہیں، اسمگلر ہیں، رشوت خور ہیں، سود خور ہیں، اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے ہیں، اور حلال کمانے اور حلال کھانے والے کو بدھو سمجھتے ہیں۔ اس لیے دیکھیے گا، ظاہری طور پر ان لوگوں کے پاس بہت ساری دولت ہے، جو لوگ اسمگلر ہیں، سود خور ہیں، رشوت خور ہیں، برے لوگ ہیں۔ ارے قارون کا خزانہ ہی کیوں نہ ہو ان کے پاس، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اسلامی سماج کے اندر، اسلامی معاشرے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آدمی اگر حلال کمائی کرے، معمولی ہی کیوں نہ ہو، روکھی سوکھی روٹی کیوں نہ ہو، یہ سب سے اہم چیز ہے، کیونکہ وہ محنت کی کمائی ہے۔ آیت نمبر 57 سے 61 تک غور کیجئے، نیک لوگوں کا ذکر ہے۔ نیک لوگ کون ہیں؟ جو رب سے ڈرتے ہیں، رب پر ایمان لاتے ہیں، رب کی آیتوں پر ایمان لاتے ہیں، پھر اسی طرح اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، اور جو کچھ بھی دیتے ہیں ان کے دل کانپتے رہتے، کیا معلوم یہ صدقہ قبول ہوا کہ نہیں قبول ہوا۔ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انہم الی ربہم راجعون۔ آیت نمبر 61 پر غور کیجئے، اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون۔ اس سے پہلے آیت نمبر 60 میں تھا، 60 میں تھا کہ ان کے دل کانپتے رہتے ہیں۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، سنن ترمذی کتاب تفسیر القرآن سورۃ المؤمنون حدیث نمبر 3175، سال تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن هذه الآیہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کے بارے میں پوچھا گیا، دیتے بھی ہیں اور دل کانپتا بھی رہتا ہے۔ اہم الذین یشربون الخمر ویسرقون، کیا وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں اور چوری کرتے ہیں، یہ لوگ ہیں ڈرنے والے کیا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لا یا بنت صدیق ولکنہم الذین یصومون ویصلون ویتصدقون وہم یخافون اللہ یقبل منہم، کہ یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جو نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، اور ڈرتے رہتے ہیں کیا معلوم صدقہ قبول ہو کہ نہ ہو۔ ریاکاری نہیں، دکھاوا نہیں، نیکی کام میں یہ لوگ آگے آگے ہیں۔ وہ برے لوگ کیا کر سکتے، وہ تو ڈرتے ہی نہیں ہیں۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، قرآن کریم پر عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔